अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान साहब के बेटे पाकिस्तान आ रहे हैं। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, इसकी तफसील आपको बताएंगे। जनरल फैज़ हमीद बरी हुए हैं, ये एक बहुत बड़ी खबर है, ये भी आपको बताएंगे। लेकिन इसहाक डार के साथ आज बहुत बेइज्जती हुई है, उसके साथ आज कुत्ते वाली हो गई है अमेरिका के अंदर, जब उसने इमरान खान साहब की जेल को जस्टिफाई करने के लिए डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की कैद को ठीक कहा। उसको कहा कि ये बिल्कुल कानून के मुताबिक है। तो उसके बाद उसकी दुर्गत बनाई गई। एयरपोर्ट के ऊपर क्या हुआ है एग्जैक्टली वो भी आपको बताते हैं, लेकिन पहले एक बहुत बड़ी खबर का ड्रॉप सीन ये है जी कि कहा गया कि हमाद अजहर मुस्लिम लीग नून ज्वाइन करने जा रहे हैं। ये कहा गया जी कि हमाद अजहर के घर उज़्मा बुखारी साहिबा 4 चक्कर लगा चुकी हैं। हमाद अजहर बहुत जल्द ये ऐलान करने जा रहे हैं, हमाद अजहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने जा रहे हैं। पता नहीं क्या क्या हुआ, लेकिन उसके बाद अब से थोड़ी देर पहले इस खबर की तस्दीक हुई है। तस्दीक इसकी जी अबू ज़र सुलेमान नियाज़ी साहब ने की है। उन्होंने कहा कि न्यूज़ रिगार्डिंग हमाद अजहर कि वो नून लीग को ज्वाइन करने जा रहे हैं या किसी भी दूसरी सियासी जमात को ज्वाइन करने जा रहे हैं, ये बिल्कुल कतई तौर पर गलत और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा है। मैं हमाद अजहर के साथ हूँ। हमाद अजहर ने ये ऐलान किया है कि मैं अपनी आखिरी सांस तक इमरान खान के साथ रहूँगा। ये तो एक बहुत हौसला अफजा खबर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। हमाद अजहर साहब को बिल्कुल नून लीग में नहीं जाना चाहिए। जब उनके वालिद ने उनसे राहें अपनी जुदा की थी नवाज शरीफ से, वो अपनी एक हिस्ट्री है, और अब हमाद अजहर कभी भी ये हमाकत नहीं कर सकते। बहरहाल आगे बढ़ते हैं जी। हुआ नाजरीन क्या हुआ ये जी कि इसहाक डार साहब का एक इंटरव्यू था, और इसहाक डार साहब ने शोधा के खून के साथ, उनकी कुर्बानियों के साथ, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के साथ, उसकी फैमिली के साथ, इससे बड़ी गद्दारी और नहीं हो सकती कि पूरा पाकिस्तान ये चीख रहा है। पूरा पाकिस्तान कह रहा है कि उसको जो 87 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है वो नाहक है, वो जुल्म है, वो जबर है। लेकिन आज इसहाक डार साहब ने वहाँ जाकर क्या कहा? उन्होंने कहा जी कि जो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को सज़ा सुनाई गई है वो बिल्कुल कानून के मुताबिक सुनाई गई है। यानी वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अगर वो ये कहते कि आफिया सिद्दीकी को जो सज़ा है वो कानून के मुताबिक नहीं दी गई, वो गलत है, वो जुल्म है, तो अगले ही लम्हे एंकर ने यह सवाल पूछना था कि फिर आपने इमरान खान को भी बहुत गलत सज़ाएं दे रखी हैं। अब उन्होंने आफिया सिद्दीकी की सज़ा को जस्टिफाई कर दिया। उन्होंने कहा जी कि इमरान खान साहब की सज़ाओं को जब उन्होंने दुरुस्त साबित करना था तो उन्होंने कहा जी कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की जो सज़ा है ये भी बिल्कुल ठीक है और ये कानून के मुताबिक हुई है। यानी इस कदर गिरे हुए लोग हैं ये, इस कदर बेशरम लोग हैं ये कि इन्होंने एक खातून, एक नहती खातून जिसको 87 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है, उसको जस्टिफाई कर दिया सिर्फ इस बात के साथ कि इमरान खान को भी ठीक सज़ा दी जा रही है, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को भी ठीक सज़ा दी गई थी। ये इस हुकूमत का लेवल है, यानी इससे ज़्यादा गिरने की कोई और इंतहा नहीं है। बहरहाल अफसोसनाक है फिर उसके बाद पाकिस्तानियों ने क्या किया। वहाँ पे फिर उन्होंने इसहाक डार साहब के साथ जो किया है वो वीडियो, उसमें ऐसी गालियाँ हैं मैं आपको सुना नहीं सकता, उसमें बहुत खौफनाक वीडियो है। और उसमें उन्होंने कहा है कि आपने जो ये कहा था कि आफिया सिद्दीकी की जो सज़ा है ये दुरुस्त है, तो आपको फिर ये नवाज शरीफ की तरह आपके साथ होगा। और जो वीडियो उस इसहाक डार के साथ आज हुआ है वो वीडियो आप ट्विटर के ऊपर जाकर देखें, आप कानों को हाथ लगाएंगे। इससे ज़्यादा बेइज्जती उनकी नहीं हो सकती। अब लोगों को इस बात के ऊपर बहुत गुस्सा आया, जाहिर है आना भी चाहिए था। बहरहाल आगे बढ़ते हैं जी। अगली खबर है, इमरान खान साहब के बेटों को लेकर हुकूमत बहुत परेशान है। हुकूमत ये चाहती है कि इमरान खान के बेटे नाजरीन पाकिस्तान ना आए, और उनको इस बात का अंदाज़ा हो चला है कि जब इमरान खान के बेटे पेशावर एयरपोर्ट पर उतरेंगे तो एक तलातम होगा, बहुत बड़ा एहतजाज होगा, बहुत बड़ी दुनिया निकलेगी। तो अब हुकूमत इस बात को लेकर बहुत खाइफ है। अब ये तस्दीक हो रही है जी कि इमरान खान साहब के बेटे हर सूरत आज ये जो एहतजाज है इसमें वो शामिल होंगे। हुकूमत बहुत रोकने की कोशिश कर रही है। दूसरी तरफ जो उनका अमेरिका का दौरा था उसको भी न्यूट्रलाइज करने के लिए फौरी तौर पे इसहाक डार को वहाँ पे भेजा। उसने पता नहीं और क्या क्या ऑफर कर दिया होगा। आफिया सिद्दीकी वाला तो आपके सामने बहरहाल आ गया। दूसरी तरफ आज अलीमा खान साहबा ने बड़ी अहम बातें की हैं। उन्होंने कहा कि जो जज साहब हैं वो बुनियादी तौर पे कैद हैं। और आज क्या हुआ, उन्होंने कहा कि जो अंजम गफूर साहब हैं, जो सुपरिटेंडेंट हैं अडयाला जेल के, आज जो है उन्होंने ये कहा कि इमरान खान की जो फैमिली है वो बाहर खड़ी है, उनको बुलाया जाए। लेकिन सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल ने
انکار کر دیا، اور وہاں پہ جو بیٹھے ہوئے کرنل صاحب ہیں انہوں نے بھی انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ جو انجم غفور صاحب ہیں وہ پنجاب حکومت کے لگائے ہوئے 26ویں آئینی ترمیم کے نتائج کو آپ لائیو دیکھ سکتے ہیں کہ جج یہ بات کہہ رہا ہے کہ وکلا اور اس کی فیملی کو آنے دو، لیکن جیل انتظامیہ اسے بالکل نظر انداز کر لیتی ہے۔ عدل کا نظام اور ججز بالکل بے بس ہو کر رہ گئے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس وقت سارے پاکستان کو فکر کرنی چاہیے کہ انصاف کسی صورت نہیں ملے گا، ججز بے بس ہیں، اور ہر صورت عمران خان صاحب کا یہ حکم ہے کہ تحریک چلنی چاہیے۔ توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت کے دوران جج نے یہ کہا کہ فیملی کو بلایا جائے، لیکن اندر نہیں جانے دیا گیا ہمیں، تو ہم اب 5 اگست کو ہر صورت نکلیں گے، یہ انہوں نے اعلان کیا۔ لیکن جو اس میں سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے وہ عمران خان صاحب کے بچوں کا ہے۔ عمران خان صاحب کی بچے جو ہے وہ پاکستان آنے کے لیے ڈٹے ہوئے، وہ پاکستان آئیں گے تو اس سے ایک بڑا مومنٹم بلڈ ہونے جا رہا ہے۔ تحریک انصاف کی باقی قیادت جو ہے وہ شاید چھپ جائے، اس طرح سے سامنے نہ آئے، لیکن عمران خان کے بیٹے ہوں گے، کارکن ہوں گے، سڑکیں ہوں گی اور سڑکیں گرم ہوں گی۔ یہ تحریک انصاف کی آج اب کچھ بڑی امپورٹنٹ میٹنگز ہو رہی ہیں جس میں انہوں نے لائے عمل دینا ہے، اور میرے خیال میں وہ اسلام آباد نہیں جائیں گے بلکہ تمام بڑے شہر پورے پاکستان کے اندر تمام بڑے شہروں کو، تمام انٹری پوائنٹس کو بند کیا جائے گا، اور لمبا دھرنا وہاں پہ چلے گا، اور اسٹریٹ ایجیٹیشن کی طرف تحریک انصاف جائے گی۔ اب چونکہ ان کو اندازہ ہو چکا ہے کہ اسلام آباد کے اندر آنے سے ان کو کچھ حاصل نہیں ہوتا، کارکن آتے ہیں، مار کھاتے ہیں، واپس چلے جاتے ہیں، اور علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں بھاگ کے، چھپ کے۔ آج دوسری بڑی خبر سامنے آئی ناظرین، انصار عباسی کی۔ انصار عباسی بری ہوئے ہیں، یہ میں آپ کو کیوں کہہ رہا ہوں، خبر انصار عباسی صاحب کی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ فیض حمید کیسے بری ہوئے؟ انہوں نے کہا جی کہ فوج کی جانب سے 9 مئی کے فسادات میں جنرل فیض حمید کے مبینہ کردار کی تحقیقات کے اعلان کے کئی ماہ بعد بھی ان کے خلاف اس واقعے کے حوالے سے اب تک کوئی باضابطہ الزام عائد نہیں کیا گیا۔ نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر ایک سیکیورٹی عہدیدار نے بتایا کہ جنرل فیض کے کیس میں کچھ نیا نہیں ہے، تاہم جیسے ہی کچھ ملا تو ہم آپ سے ضرور شیئر کریں گے۔ گزشتہ سال پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR نے بتایا تھا کہ جنرل فیض پر سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونے، آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کی خلاف ورزی، اختیارات کے ناجائز استعمال اور ریاست کو نقصان پہنچانے کے الزامات کے تحت کارروائی کی گئی۔ تاہم بعض وفاقی وزراء کی جانب سے ان کا نام 9 مئی کے واقعات سے جوڑنے کے باوجود اس معاملے میں ان پر باضابطہ طور پر کوئی الزام عائد نہیں کیا گیا۔ جنرل فیض حمید کے وکیل میاں اشفاق نے دی نیوز کو بتایا کہ 9 مئی کے واقعات میں کوئی ایسا ریکارڈ یا شہادت موجود نہیں جو ان کے موکل کے کردار کو ثابت کر سکے۔ انہوں نے کہا کہ اب تک جتنا بھی ریکارڈ دیکھا یا پڑھا گیا اس میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے جو جنرل فیض کا اس واقعے سے تعلق ظاہر کرے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر ایسا کچھ ہوتا بھی تو وہ اسی صورت سامنے آ سکتا ہے جب باضابطہ فرد جرم عائد کی جائے گی۔ ایسی کوئی فرد جرم فی الوقت موجود ہی نہیں ہے۔ ISPR پہلے ہی بتا چکا ہے کہ جنرل فیض کا مبینہ کردار 9 مئی کے واقعات میں سیاسی مفادات کے ساتھ علیحدہ سے زیر تفتیش ہے، لیکن کئی ماہ گزرنے کے باوجود اب تک اس پر کوئی تفصیلات سامنے نہیں لائی گئی۔ قبل ازیں رپورٹس میں کہا گیا تھا کہ فیض حمید کے سیاسی شخصیات سے وسیع روابط تھے، جن میں تحریک انصاف کے رہنما بھی شامل تھے، تاہم پھر اس کی تردید ہو گئی۔ اب وہ یہ کہتے ہیں جی کہ کوئی ٹھوس شواہد سامنے نہیں لائے گئے۔ جہاں ایک جانب عدالتوں میں PTI رہنماؤں اور کارکنوں کے خلاف کیسز کی سماعت جاری ہے اور متعدد کو سزائیں بھی سنائی جا چکی ہیں، وہیں دوسری طرف سابق DG ISI جنرل فیض حمید کے خلاف 9 مئی سے متعلق کسی فرد جرم کی غیر موجودگی کی وجہ سے ان میں اس ضمن میں الزامات غیر مصدقہ اور ناپختہ لگتے ہیں۔ یعنی کہ کہا جاتا تھا کہ جنرل فیض جو ہے وہ سٹار وٹنس ہے، 9 مئی جو ہے وہ فیض کی مدد سے ہوا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ فیض ایک ایمبیشیس آدمی تھا، بلکہ اوور ایمبیشیس آدمی تھا، اور عمران خان جو آج جو بھگت رہے ہیں اس میں جنرل فیض حمید کی لالچ بھی ہے۔ لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ فیض حمید نے 9 مئی نہیں کیا۔ فیض حمید نے اگر 9 مئی نہیں کیا تو اس وقت جو کہا گیا تھا کہ عمران خان صاحب کے تحریک انصاف کے روابط تھے اور اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، اور جو بڑی بڑی وزراء نے پریس کانفرنس سے اور ٹاک شوز کے اندر الزام عائد کیے تھے کہ فیض حمید 9 مئی کے اندر شامل تھا، اب وہ کردار مجھے لگتا ہے کہ آہستہ آہستہ معاف کر دیا جائے گا،
اور فیض حمید کچھ عرصے بعد آپ کے سامنے پوتر بن کر آ جائیں گے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔